अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं कि जंगल का भी कोई दस्तूर होता है, कोई कानून होता है, लेकिन पाकिस्तान में यूँ लगता है कि जंगल जितना भी कानून मौजूद नहीं है। लाकानूनियत अपने उरूज पर है। सदर पाकिस्तान की जानिब से बहुत बड़ी खबर है, उनके इस्तीफ़े की बाज़गश्त है। ऐसा क्या हुआ है ऐवान सदर में कि सदर पाकिस्तान इस वक्त इस फैसले पर पहुँचे हैं। नाज़रीन कराम, गुज़श्ता रोज़ हमने देखा कि ऐवान सदर से एक पैगाम जारी हुआ, मीडिया पर चला कि सदर ने आर्मी तरमीमी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट पर दस्तखत कर दिए हैं। उसके फौरी बाद शाह महमूद कुरैशी को उनके घर से गिरफ़्तार किया गया। उसके बाद रात को इमरान खान की गिरफ़्तारी अटक जेल से भी डाल दी गई। अब खबरें हैं कि अब से कुछ देर पहले असद उमर को भी गिरफ़्तार कर लिया गया है। फिर इससे भी हट के वो आज़म खान जो चंद रोज़ पहले गायब थे, उनका बयान गूंजता रहा मीडिया पर और उसके ऊपर ट्रांसमिशंस होती रहीं। आज बताया गया है कि आज़म खान ने साइफर मामले पर 161 का बयान भी रिकॉर्ड करवा दिया है। बताया जा रहा है कि बुध को उन्होंने ये बयान रिकॉर्ड करवाया, उसके बाद ये सारी कार्रवाई डाली गई। अब ये सारी बातें अपनी जगह पर हैं। इस दौरान जो असल खेल आज खेला गया है उस पर बड़ी तफसील के साथ मैं बात करने जा रहा हूं। और आज हुआ क्या है और इस होने के बाद ये जो वाक़या है, जो भी मामला हुआ है, इस होने के बाद सदर मुमलिकत ने इस हवाले से क्या किया है उस पर मैं अभी बात करूंगा। नाज़रीन कराम, सदर पाकिस्तान की जानिब से एक ट्वीट आता है। ये ट्वीट सबसे पहले अंग्रेज़ी में आया। इस अंग्रेज़ी ट्वीट के अंदर सदर पाकिस्तान लिखते हैं कि एज गॉड इज़ माई विटनेस, I did not sign official secrets amendment bill 2023 and Pakistan Army Amendment Bill 2023 as I disagreed with these laws. I asked my staff to return the bills unsigned within stipulated time to make them ineffective. I confirmed from them many times that whether they have been returned and was assured that they were. However, I have found out today that my staff undermined my will and command. As Allah knows all, He will forgive inshallah, but I ask forgiveness from those who will be affected. यानी मैं ये जो बात सदर पाकिस्तान ने इंग्लिश में की है, इसका तर्जुमा भी जो है वो सदर पाकिस्तान के ऑफिस से ही जारी हुआ है, वो पढ़ के सुना देता हूँ। वो लिखते हैं कि मैं अल्लाह ताला को गवाह बनाकर कहता हूँ कि मैंने ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट तरमीमी बिल 2023 और पाकिस्तान आर्मी तरमीमी बिल 2023 पर दस्तखत नहीं किए, क्योंकि मैं इन कवानीन से मुत्तफिक नहीं था। मैंने अपने अमले से कहा कि वो बग़ैर दस्तखत बिलों को मुकर्रर वक्त के अंदर वापस कर दें ताकि इन्हें गैर मौसर बनाया जा सके। मैंने उनसे कई मरतबा तस्दीक की कि आया वो वापस जा चुके हैं और मुझे यकीन दिलाया गया कि वो जा चुके हैं। ताहम मुझे आज पता चला कि मेरा अमला मेरी मर्ज़ी और मेरे हुक्म के ख़िलाफ़ गया। अल्लाह सब जानता है और इंशाअल्लाह वो माफ़ कर देगा, लेकिन मैं उन लोगों से माफ़ी मांगता हूं जो इससे मुतासिर होंगे। नाज़रीन कराम, असल बात क्या है? असल बात इस वक्त यह है कि सदर पाकिस्तान ने उनके मुताबिक ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और आर्मी तरमीमी बिल पर दस्तखत नहीं किए। उन्होंने अपने अमले को कहा कि बिल वापस भेज दो। एक ख़ास टाइम के अंदर बिल वापस चले जाते तो ये बिल गैर मौसर हो जाते और ये कानून ना बनता। लेकिन सदर के मुताबिक उन्होंने उस अमले से बार बार पूछा कि क्या आपने बिल वापस भेज दिए हैं। अमले ने सदर को अंधेरे में रख के कहा कि जी वापस भेज दिए हैं। आज सदर को पता चला। अब ये कल बाकायदा बयान हुए और सदर को मजबूरन, आमतौर पर पाकिस्तान की तारीख में कभी ऐसे नहीं हुआ होगा कि सदर पाकिस्तान को 24 घंटों के अंदर अंदर बाकायदा आकर ट्वीट करनी पड़ी। अब इस वक्त खबर क्या है? खबर यह है, बहुत सारे दावे इस वक्त सामने आ रहे हैं। एक तो इस वक्त मुख्तलिफ लोग कह रहे हैं कि सदर पाकिस्तान इस्तीफ़ा दे सकते हैं। फिर मुस्लिम लीग नून की लाइन वाले जो सहाफ़ी हैं और दीगर बहुत सारे लोग हैं, वो कह रहे हैं कि सदर का चूँकि हुक्म नहीं माना गया तो वो इस्तीफ़ा दे दें। पहली बात यह है कि अगर सदर का हुक्म नहीं माना गया तो सदर की पोजीशन देखिए। सदर होता कौन है? सदर रियासत पाकिस्तान का सरबराह है, हेड ऑफ स्टेट है, वो फौज का सुप्रीम कमांडर है। अगर सदर का हुक्म नहीं माना गया तो ये आरिफ अलवी नामी शख्स की तौहीन नहीं है, बल्कि ये रियासत पाकिस्तान के सरबराह की तौहीन है कि उनका अमला इतना मजबूत है कि वो सदर का हुक्म मानने से इनकार करता है, खातिर में नहीं लाता और धोखादही से दस्तखत करता है।
پھر اگلی بات، اس وقت حامد میر نے دعویٰ کیا ہے کہ جناب صدر مملکت عملے کے خلاف قانونی کارروائی کا سوچ رہے ہیں۔ ناظرین کرام، میں آپ کو بتا دیتا ہوں صدر مملکت قانونی کارروائی کے بارے میں کچھ نہیں کر سکیں گے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ آرمی ترمیمی بل ہو یا آفیشیل سیکرٹ ایکٹ ہو، وہ جن کے لیے کیا گیا ہے، جن کو سہولت فراہم کی گئی ہے، جن کے لیے آسانیاں پیدا کی گئی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اصل ریاست تو ہم ہیں، یہ وہ پٹاری کے سانپ ہیں جو 76 سال سے خاموشی سے اس قوم کو ڈس رہے ہیں، وہ کیوں کارروائی ہونے دیں گے؟ اس لیے آپ یہ توقع ہی مت رکھیے۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا صدر کے جعلی دستخط کیے گئے ہیں؟ کیا صدر کے علم میں لائے بغیر یہ سب کیا گیا ہے؟ تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ آرمی ترمیمی بل یا آفیشیل سیکرٹ ایکٹ ہی کیوں؟ اس طرح تو پھر بہت سارے معاملات پر یہ پردہ نشین پیچھے بیٹھ کر اس طرح کی حرکتیں کرتے ہوں گے کہ صدر کے جعلی دستخط کر لیے جائیں، صدر انکار کرے، اس کے باوجود وہ کام ہو جائے۔ پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ پھر جنگل ہے، جنگل میں ایسا ہوتا ہے۔ ویسے جنگل کا کہنا جنگل کی توہین ہے، کیونکہ جنگل کا بھی کوئی نہ کوئی دستور اور قانون ہوتا ہے۔ اس وقت اتنا ظالم مافیا پاکستان پر مسلط ہے کہ یہ مغربی آقاؤں کی خاطر کسی بھی حد تک جا سکتا ہے۔ اب ناظرین اکرام، میں آپ کو ایک اور بات بتانا چاہتا ہوں۔ یہ استعفوں کا جو شور مچا رہے ہیں، آپ کو یاد ہوگا میں نے آپ کو یہ خبر دی تھی کہ صدر کو جبری رخصت پر بھیجنے کا پلان ہے، ایون چیف جسٹس کے ساتھ بھی یہی ہوگا۔ آج آپ کو وہ خبر درست معلوم ہوتی ہوئی نظر آئے گی۔ اب اس کے اندر اصل ایکچول سٹوری کیا ہے؟ ایکچول سٹوری یہ ہے کہ اس سب کے بیچ میں اگر کوئی سرخ روح ہوا ہے تو وہ صدر پاکستان ہوا ہے۔ صدر پاکستان نے لوگوں کو حقیقی پوزیشن بتا دی ہے کہ اس وقت ملک کے ساتھ ہو کیا رہا ہے اور یہ کروایا کیا جا رہا ہے، اور یہ میری اصل پوزیشن ہے۔ وہ مافیا جو ایک لمبے عرصے سے جھوٹی عزت بنا کے اس ملک کو چلا رہا تھا، اس کی عزت اس وقت پاکستانیوں کی نظر میں 2 کوڑی کی نہیں رہی۔ اب مجھے یہ بتائیے کہ آپ نے عمران خان کو گرفتار کیا، اسد عمر اور شاہ محمود قریشی کو بھی کر لیا، ان سب کو گرفتار کرنے کے باوجود یہ پتہ چل گیا ہے صدر نے جو سٹیٹ افیئرز ہیں ان کے متعلق ریالٹی بتا دی ہے۔ اب صدر تاریخ کے درست سمت میں کھڑے ہو گئے ہیں۔ باقی یہ ملک پہلے بھی طاقت کی بنیاد پر چل رہا تھا۔ اس ملک میں 2 ہی چیزیں ہیں جس کی بنیاد پر اس ملک کو چلایا جا رہا ہے، ایک طاقت کے ذریعے اور دوسرا خوف کے ذریعے۔ اس کو استعمال کر کے 25 کروڑ لوگوں کو رن کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اگر آئین ہوتا، آئین کے مطابق عمل ہوتا تو ہم پنجاب اور خیبر پختونخوا کے الیکشنز کرواتے۔ اگر ہم کسی سرزمین بے آئین کے شہری نہ ہوتے تو جس طرح سے انسانی حقوق کی پامالیاں ہو رہی ہیں، جس طریقے سے اس وقت پاکستان کے اندر معاملات ہو رہے ہیں، جڑا والا میں کیا ہوا، احمدیہ کمیونٹی کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، یہ سارا کچھ ہرگز نہ ہوتا۔ اب سوال صرف یہ ہے کہ صدر مملکت، ریاست کے سربراہ اور فوج کے کمانڈر اینڈ چیف کے ساتھ اگر دھوکہ کیا گیا ہے تو یہ دستخط کس شخص نے کیے ہیں؟ پہلی بات۔ پھر میڈیا کو خبر کس نے جاری کی؟ اور یہ ساری باتیں ہیں۔ اب یہ اگلے چند گھنٹے بعد امپورٹنٹ ہیں، بہت امپورٹنٹ ہیں۔ گو مجھے لگتا ہے کہ کارروائی ہونا مشکل ہے، لیکن صدر نے اب تک ان کے خلاف کیا کارروائی کی ہے؟ کیا صدر نے اس شخص کو ڈھونڈا ہے؟ جو بھی صدر کا وہاں پر ایک ڈیکورم ہے اس کے مطابق کیا پن پوائنٹ ہوا ہے کہ یہ وہ شخص ہے جس نے یہ کام کیا ہے، یا پھر یہ پاکستان کے اندر معاملہ اسی طرح سے چھپا رہے گا جیسے دیگر بڑے بڑے معاملات ہوئے، کئی قتل ہو گئے اور ابھی تک کوئی پتہ ہی نہیں چلا۔ اب سینیٹر مشتاق کا اس پر ٹویٹ آیا ہے جو جماعت اسلامی کے ہیں کہ یہ تو ایک نیا پنڈورا باکس کھل گیا ہے۔ اگر واقعی صورتحال ایسی ہے جیسا کہ صدر نے لکھا ہے تو ریاست پاکستان، پارلیمنٹ، قانون سازی کے ساتھ ساتھ 24 کروڑ پاکستانیوں کی توہین ہے۔ معاملات ایک دفعہ پھر عدالتوں میں جائیں گے۔ ملک کے اعلیٰ ترین منصب آفس کے اس حال سے پاکستان کے حالات کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کے اوپر رحم کرے۔ اور یہ بات درست ہے، اس ملک کے اندر اس وقت کشمکش چل رہی ہے۔ کیا کشمکش چل رہی ہے؟ کہ چند لوگ ہیں، ان کو یہ لگتا ہے کہ شاید ان کا یہ سب کچھ خطرے کے اندر ہے، جو ان کے سٹیکس ہیں، تو اس خطرے سے وہ اپنے آپ کو نکالنے کے لیے کوئی بھی مکروہ دھندا اور مکروہ حرکت کرنے کو تیار ہیں۔ وہ نہیں چاہتے کہ ان کی 76 سالہ جو راج ہے اس کو کوئی خطرہ یا گزند پہنچے، تو وہ ساری کی ساری حرکتیں کرتے نظر آ رہے ہیں۔ یہ میرے خیال سے ملک کی تاریخ کی سب سے بڑی خبر ہے کہ قانون سازی کے لیے اتنا بڑا کھلواڑ یہ لوگ کر رہے ہیں جو خود کو ملک کا حکمران تصور کرتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ یہ قانون سازی واپس اس پوزیشن پر جائے گی جہاں پہ صدر نے دستخط نہیں کیے تھے،
इन दस्तखतों को ज़ीरो तस्वुर किया जाएगा, बस सूरत दीगर ये समझा जाएगा कि ये फ्राडिये शुरू दिन से ऐसे कर रहे थे। फिर इसका मतलब ये है कि ये जो साइफ़र के ऊपर इतनी फुर्तियाँ दिखाई गई हैं, लगता तो फिर यही है कि आप इंतज़ार में थे और जैसे ही वो पूरे का पूरा इंतज़ाम मुकम्मल हुआ, आपने ठग से ये सब कुछ कर दिया। तो इस्लामाबाद में बहुत गैर मामूली सूरत हाल है और सदर की इस करारी चपेट के बाद जिसने इन मकरूह चेहरों को मजीद नंगा किया है, अगले चंद घंटे बहुत अहम हैं, जबकि शहबाज शरीफ आज मुल्क से बाहर फरार हो चुके हैं और इस दौरान ये सारी हैपनिंग्स होना बहुत सारे सवालों का जवाब है। और क्या सदर कार्रवाई करेंगे या सदर इस्तीफ़ा देंगे, वो क्या करेंगे अगले चंद घंटे इस हवाले से नहायत अहम है। तो नाज़रीन कराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? अब अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।